बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अगला साल 2026 का साल मेरे तमाम व्यूवर्स, तमाम सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत ज़्यादा खुशियाँ, उम्मीदें, आपकी दुआओं की कबूलियत लेकर आए। जो कुछ आपको चाहते हैं वो इस साल अल्लाह ताला आपको नसीब फरमाए। आमीन सुम आमीन। अब देखें, ये जो एनर्जी इनिशिएशन का, एनर्जी कन्वर्जन का जो अब एक साइकिल स्टार्ट हो रहा है, ये 2026 से स्टार्ट होगा। अब आप देखें, 2026 का जो मास्टर नंबर बन रहा है वो 1 है, और ये 1 नंबर जो है वो हर बुर्ज को हिला कर रख देगा। यहाँ पर आप जानते हैं कि 2025 का जो नंबर था वो 9 था, और ये एक किस्म की जो कैफियत थी स्टकनेस की, एक जमूद की, एक स्टैगनेंट किस्म की कैफियत हर बुर्ज के लोगों को आड़े आ रही थी। बहुत से लोग इस बात की शिकायत कर रहे थे कि उनका काम जो है वो रुक जाते हैं। तो ये कैफियत जो है 2017 से बरकरार थी। तो अब जो है वो 2026 स्टार्ट होने वाला है। यहाँ पर 2026 का जो हमारे पास कंस्ट्रक्टिव नंबर बन रहा है वो 1 है। 1 नंबर जो होता है वो हम उसको सूरज के साथ, शम्स के साथ जो है वो हम इसको कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो आपका नंबर था 9, वो मार्स के साथ कनेक्टेड था। अब मार्स से आपकी एनर्जी जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो सन में कन्वर्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पर आपके लिए न्यू साइकिल का आगाज़ है। 2026 का साल जो है वो यूनिवर्सल तौर पर जो है मास्टर इनिशिएशन का नंबर है। यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदलेगा। जो आप पिछले बरसों में एक जमूद का शिकार थे, आपको कुछ समझ में नहीं आ रही थी कि क्या होने वाला है, तो 2026 में वो बहुत हद तक बदल जाएगा। यहाँ पर वो लोग जो पैसिव थे, पैसिव लोग मैं बात कर रही हूँ, 2026 में पीछे रह जाएंगे। जो एक्शन टेकर्स लोग होंगे उनकी तकदीर बदलेगी। ये साल आपने सवाल नहीं पूछना है, ये साल आपसे सिर्फ और सिर्फ एक्शन डिमांड करता है। वो लोग जो बहुत ज़्यादा बातों को तोड़ मरोड़ कर पेश करते थे, उन्हें किसी बात में किसी भी किस्म का कोई भी रब्त नज़र नहीं आता था, उनके कनेक्शन फेलियर्स बहुत ज़्यादा हो रहे थे। तो इस साल की एनर्जीज, एक ही एनर्जीज आपको फ़ायदा ज़रूर देंगी, क्योंकि एक ही एनर्जी से फ़ायदा हासिल करना जो है वो बहुत ही एक क्रिएटिव काम है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में उस स्टेज पर खड़े हैं कि जैसा हो रहा है होने दे, ऐसा ही चलता रहेगा, ऐसे ही चलना चाहिए, आपने जो है वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना, आप जो है वो अपनी फालतू आदत को, अपनी मुज़र सेहत रूटीन को, अपने अज़ाइम को आप फॉलो कर रहे हैं, और उस पर जो है वो आप स्ट्रिक्टली तौर पर जो है वो कारबंद है। आप लेट गो करना नहीं सीख रहे हैं। आप जो है वो अपनी अनकंस्ट्रक्टिव हैबिट्स को अगर आप ख़त्म कर दें तो ये बहुत अच्छी बात है। आपने इस पूरे साल में 2017 से जो कुछ सीखा है, 2026 में अब आपने मुख्तलिफ तौर पर उस पर अमल ज़रूर करना है, क्योंकि यहाँ पर आपकी अपनी ज़ात से बालातर होकर अगर आप खलूस से कोई भी काम करेंगे, अगर आप अपनी इनकम को जनरेट करना चाहते हैं, रूहानियत में आगे जाना चाहते हैं, खिदमत करना चाहते हैं, अपनी नेगेटिव एनर्जीज़ को आप खारिज करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी से उनको बिल्कुल जो है जो ख़त्म करना चाहते हैं, एलिमिनेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपके लिए ये रोल प्ले करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर आप इसी एनर्जी से 2026 में इंटर हो गए, ठीक है, अगर आपने जनवरी का पूरा महीना 2026 में इसी एनर्जीज के साथ, नेगेटिव एनर्जीज के साथ जो जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो के असूल पर आपने ये गुजार दिया, तो फिर 1 नंबर जो है वो आपको कोई फायदा नहीं देगा। ये तमाम ज़ोडिएक साइन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज मैं बता रही हूँ। हर काम छोटा बड़ा नहीं होता, आपने सीखना ज़रूर है। अगर आप इसको छोड़ देंगे, हर छोटी चीज़ को छोड़ देंगे, तो 1 नंबर जो है वो आपको फ़ायदा दिए बगैर आपके हाउसेस की जो कंस्ट्रक्शन है, जो उसकी एक किस्म का जो होता है ना प्लैनेट्स की मूवमेंट होती है तमाम हाउसेस में, उसको वो बदल कर रख देगा। अगर आप कुछ काम करना चाहते हैं तो यही आपके पास आखिरी दिन है। आप अपने अज़ाइम को, अपनी चीज़ों को, अपने आदात को, आप अपने लोगों को जो आपके इर्द गिर्द हैं उनके साथ, जिनके साथ आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आपको नए सिरे से मौके पैदा करने होंगे। आपको अपनी हैबिट कंस्ट्रक्शन पर, अपने सोशल लाइफ स्किल्स पर, अपनी इनकम जनरेशन की स्ट्रेटजी को जो है वो थोड़ा बहुत तब्दील करना पड़ेगा। अगर आप तब्दील करके 2026 में इंटर होंगे तो ये साल आपके लिए बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही किस्मत के नए मौके लेकर आएगा कि लोग आपकी ज़िंदगी पर रश्क करेंगे। अगर आपने देखिए 2026 जो है वो लेट गो करने वाला साल होगा। यहाँ पर आपने छोटी छोटी चीज़ों को अपने माइंड पर सवार नहीं करना है। दुनिया के लिए ये जो है एक एनर्जीज से भरपूर साइकिल जो है वो स्टार्ट हो रहा है। अगर आपने 1 नंबर वाला साल यानी 2026 जो है वो अपनी इस मुख्तलिफ एनर्जीज के साथ गुजारा, तो 1 से जो 9 तक का अगला आने वाला चक्कर 2026 में स्टार्ट हो गया है। ये आपके लिए बहुत बरकत वाला और बहुत जिसे कहते हैं ना एक्टिव और दुआओं की कबूलियत लेकर आएगा इंशाल्लाह ताला।
یہ سال بہت سی لوگوں کی ڈائریکشن فکس کرے گا، بہت سے لوگوں کے لیے گیم چینجر ہوگا، بہت سے لوگ اس سے یہاں پر لیڈرشپ کیریئر حاصل کریں گے۔ یہ آپ کے لیے ایک پاور سٹرکچر کو ترتیب دے گا۔ یہ جو سال ہے آپ کے لیے ریئلٹی کو آئیڈیاز میں لے کر آئے گا۔ آپ نے اس سال میں اپنے لیے اسپرچل گائیڈ منتخب کر سکتے ہیں۔ کوئی آپ کے لیے ایسا شخص آئے گا جو آپ کو روحانیت میں اونچے درجے پر لے کر آئے گا۔ یہ سال آپ کے لیے فیصلہ کرے گا کہ آپ ٹرو کنگ ہیں یا اگر آپ فیک لوگوں کے ارد گرد زیادہ اپنی زندگی گزارتے ہیں تو پھر آپ کے لیے اگلے آنے والے 5 سال کیسے گزریں گے۔ یہ سال یہ ڈسکرائب کرے گا۔ ایموشنلی طور پر یہ سال بہت سے بروج کو بہت زیادہ فائدہ بھی دے گا، جس میں نمبر 1 جو ہے وہ کینسر، لیو اور ورگو ہیں۔ یہ جو 2026 کا سال ہے یہ آپ کے لیے سیکیورٹی ایلوژن کا بھی ہے۔ یہ آپ کو بتائے گا کہ آپ نے کس طرح جو ہے وہ اپنی کنفیوژن کو دور کرنا ہے، آپ نے اپنی مینٹل جو ری وائرنگ ہوتی ہے اس کو کیسے کنسٹرکٹ کرنا ہے، فوکس آپ کا کہاں پر جائے گا، آپ کے دماغ آپ کو کیسی پروگرامنگ جو ہے وہ اپنے فیوچر کے بارے میں ترتیب دے گا۔ یہ تمام باتیں جو ہے 2026 کے سٹارٹنگ ڈیز میں آپ کو مکمل طور پر کلیئر ہونی چاہیے، اس لیے کیونکہ آپ نے پورے سال میں اس سے فائدہ اٹھانا ہے۔ کنٹرول رہے گا بہت سے بروج کی زندگی میں، خاص طور پر ٹورس، لیبرا اور پائسس کے لیے جو رسکی انویسٹمنٹ ہے اس میں بہت زیادہ فائدہ لے کر آئے گا۔ اگر آپ کوئی بھی یہاں پر اپنے لیے اچیومنٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ڈومیننس ایشو ہے آپ کی زندگی میں، پروموشن، جو نیا بزنس، ایگو کلیشز آ رہے ہیں، آپ کا ہیڈ ایک بی پی کے پرابلمس ہیں، آپ کو ایکشن ری ایکشن کی اسٹریٹجی سمجھ میں نہیں آتی ہے، تو یہ سال آپ کے لیے بہت زبردست آپ کو ان فیصلوں میں مدد کرے گا، کیونکہ ایک انرجی جو ہوتی ہے وہ آپ کو ماسٹر اسٹروک کھیلنے میں مدد دیتی ہے۔ سمپل یہ کہ 2026 میں اگر آپ ایکشن لیں گے تو ماسٹر نمبر، یونیورسل نمبر 1 آپ کو اوپر لے کر جائے گا۔ آپ کے لیے یہ سال میں بہت کچھ چیزیں چینج کر کے لے کر آئے گا، آپ کی زندگی کو ہلا کر رکھ دے گا، لیکن یہاں پر آپ نے اپنی باؤنڈریز، اپنی انرجی ڈرین، اپنا جو سول کنیکشنز ہے وہ اچھے لوگوں کے ساتھ، پازیٹیو لوگوں کے ساتھ اور انڈیپینڈنٹ لوگوں کے ساتھ بنا کر رکھنا ہے، تاکہ آپ کی ہیلنگ، آپ کی اسپرچل لیڈرشپ اور آپ کی جو باؤنڈریز ہیں وہ ایک ساتھ آپ کو یہ فائدہ دے سکیں کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ کس ایٹماسفیئر میں، کس سوشل سرکل میں موو کر رہے ہیں۔ تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اس ویڈیو کے پیغام کو سمجھیں اور شیئر کریں۔ ویورز، رابعہ وائس کے ساتھ ان کانٹیکٹ رہیں، اگلے آنے والی ویڈیوز بہت زبردست ہوں گی۔ آپ کو 2026 کے بارے میں مکمل اسٹریٹجک پلان بتایا جائے گا، کون سا ورد آپ کے لیے اچھا ہے، کون سا لکی نمبر جو ہے وہ آپ کو بہت سے مواقعوں پر کام آئے گا، یہ سب اگلے آنے والی ویڈیوز میں ایکسپلین کروں گی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اپنے لیے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو 2026 میں اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے جو حل نہیں ہو رہا، جہاں پر آپ جو ہے اٹک جاتے ہیں، کوئی ڈیسیجن لینے میں آپ کو پرابلم ہے، تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کی زندگی میں اس قسم کا کون سا پرابلم چل رہا ہے۔ اور دوسرے نمبر پر کہ اگر آپ نے اپنا لکی وظیفہ لینا ہے، اس میں عزم لینا ہے، تو آپ نے اپنا پورا نام و ڈیٹ آف برتھ کمنٹ سیکشن میں مینشن کرنا ہے۔ فری آف کاسٹ آپ کو جو ہے وہ اس میں عزم بتایا جاتا ہے۔ رابعہ وائس کے اس چینل سے بہت سے لوگوں کو ان کا اسم اعظم ملا ہے، جس سے ان کی زندگی تک بدل گئی ہے، تو آپ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔